अर्श चैनल पर आज हम गुफ्तगू करेंगे मोहतरमा सिसिलिया वेबर के फ़न पर। सिसिलिया वेबर जो इंसानी जिस्मों के कैनवस के ज़रिए फूलों, बेल बूटों, परिंदों और जानवरों की तस्वीर तख्लीक करती हैं। आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि ये तमाम तस्वीर इंसानी जिस्मों से बनाई गई हैं। अर्श चैनल के नाज़रीन की खिदमत में अकबर ज़ाहिद का आदाब व सलाम। आज हम आपके सामने एक मुनफरिद और अनोखी फनकारा को पेश करना चाहते हैं, जिसने अपने फ़न के इजहार के लिए रंगों और ब्रश के बजाय इंसानी जिस्मों को अपना कैनवस बनाया। इस कामयाब फनकारा का नाम है मोहतरमा सिसिलिया वेबर। नाज़रीन, मोहतरमा सिसिलिया वेबर पर यह वीडियो बनाने से कबल हमने ये ज़रूरी समझा कि उनसे इसकी इजाज़त ले ली जाए। चुनांचे हमने उनसे उनके ईमेल पर रब्ता कायम किया और अपनी ख्वाहिश का इजहार किया, तो उन्होंने अपने जवाबी ईमेल के ज़रिए हमें इसकी बखुशी इजाज़त दे दी। हम उनका ये ईमेल आपके सामने यहाँ शेयर कर रहे हैं। इससे कबल के हम सिसिलिया वेबर के ताल्लुक़ से मज़ीद गुफ्तगू करें और उनके ताल्लुक़ से जानकारी हासिल करें, मैं चाहता हूँ कि आप उनकी तख्लीक़ करदा शाहकार तस्वीर को एक नज़र देख लें। सिसिलिया ने इंसानी जिस्म की तस्वीर के साथ एक बेहतरीन तस्वीर बनाई है, जिसका नाम उन्होंने रखा है इम्कानात की कायनात। यह तस्वीर उन्होंने सिर्फ एक खातून की तस्वीर लेकर बनाई है। यकीनन आप इस तस्वीर को देखकर हैरान रह जाएंगे। सिसिलिया वेबर अपने शाहकार तख्लीक करने के लिए इंसानी जिस्मों की छोटी छोटी तस्वीर इस्तेमाल करती हैं। उनका कोलाज आर्ट इंसानी जिस्म और दिमाग की पेचीदगियों पर एक वाज़ेह तबसरा है। वो सेल्फ पोर्ट्रेट खींचती हैं और उन्हें डिजिटल कैनवस पर मुंतकिल कर देती हैं और इसके मुख्तलिफ जावियों और तहों को इंतहाई महारत के साथ आपस में जोड़कर आर्ट का एक बेहतरीन नमूना तैयार कर देती हैं। सिसिलिया को इंतहाई कम उम्र से आर्ट से दिलचस्पी पैदा हो गई थी। यह चीज़ उन्हें विरसे में मिली थी। उनकी दादी एक पेंटर थी और उनके वालिद भी। बचपन ही से वो इस दुनिया के बारे में तजस्सुस का शिकार थी, और जब वो बड़ी हुई तो साइंस और फ़लसफ़े की तरफ उनका रुझान बढ़ा और यूनिवर्सिटी में उन्होंने फ़लसफ़ा पढ़ना शुरू किया और इसके बाद नफ्सियात और साइंस की तरफ तवज्जो दी। सिसिलिया का कहना है कि जिस्म एक ज़रिया है जिसके ज़रिए हम अपने वजूद का एहसास करते हैं और तजुर्बा करते हैं। अक्सर लोग अपने जिस्म के ताल्लुक़ से सोचते हुए शर्म और कभी कभार नफ़रत भी महसूस करते हैं, और इसकी एक वजह वो मसनूआत हैं और उनके इश्तिहारात हैं जो जिस्मानी ख़राबियों या खामियों को दूर करने का दावा करते हैं। हालांकि ये मुबैना खामियाँ सिर्फ हमारे जिस्म की तफसीलात हैं जो बिल्कुल नॉर्मल हैं और उनकी तौहीन हरगिज़ नहीं की जा सकती। जिस्मानी खूबसूरती के ये मसनूआत सिर्फ सरमायादारी निज़ाम का चक्कर है और सिर्फ इसलिए है कि ये एक मुनाफा बख्श कारोबार है। सिसिलिया ने इंसानी जिस्म को फनकाराना इजहार के कैनवस के तौर पर इस्तेमाल किया है। सिसिलिया कहती है कि उन्हें इत्तिफाकी तौर पर इसका ख्याल जहन में आया था। ये
یہ اس وقت ہوا جب ایک بار انہوں نے کسی مقصد کے تحت اپنی بیگ کی اپنی پشت کی تصویر لی، اور تصویر دیکھنے کے بعد انہیں محسوس ہوا کہ ان کی پشت تو ایک پنکھڑی کی مانند نظر آ رہی ہے۔ تب انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ وہ انسانی جسموں کو اپنے فن کے اظہار کا ذریعہ بنائے۔ اس کے بعد انہوں نے اس پروجیکٹ پر باقاعدہ کام کرنا شروع کیا، اور اس طرح انسانی پھولوں، بیل بوٹوں اور فطرت کے بے شمار شاہکاروں کو دنیا کے سامنے انسانی آرٹ کے ذریعے پیش کرنے کا انہیں موقع ملا۔ سیسیلیا زندگی کو ایک آرٹ کی حیثیت سے جینے کی کوشش کرنا چاہتی ہیں۔ رنگوں کو وہ اپنے تاثرات اور جذبات کے اظہار کا ایک مؤثر ذریعہ مانتی ہیں، اور کہتی ہیں کہ رنگوں کی غیر موجودگی میں معنی اور جذبات کو علامتی طور پر بیان کرنا پڑتا ہے۔ جو بھی میں بناتی ہوں وہ ایک طرح سے میری بصری ڈائریاں ہوتی ہیں۔ انہوں نے جو کہا وہ میں پھر سے دہراتا ہوں کہ جو بھی میں بناتی ہوں وہ ایک طرح سے میری بصری ڈائریاں ہوتی ہیں۔ ان کے فن کی سب سے پہلی نمائش نیچرل ہسٹری میوزیم ویرونا اٹلی میں ہوئی تھی، اور بہت ہی کامیاب ہوئی تھی۔ نمائش میں ہر عمر کے لوگ موجود تھے، اور سبھی لوگ ان کے فن کو دیکھ کر ششدر رہ گئے تھے۔ کسی نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ انسانی جسموں سے اس قدر خوبصورت تصاویر تخلیق پا سکتی ہیں۔ سیسیلیا کا کہنا ہے کہ بعض اوقات لوگ فنکاروں کے بارے میں سوچتے ہیں اور یہ فرض کرتے ہیں کہ وہ پینٹ اور کینوس یا کیمروں اور لینس کی روشنی کے آلات سے بھرے ذاتی اسٹوڈیو کے ساتھ ایک کامیاب زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ یہ میرے معاملے میں بالکل درست نہیں ہے۔ سیسیلیا کہتی ہیں کہ یہ ان کے معاملے میں بالکل درست نہیں ہے، اور مجھے جو الہام حاصل ہے وہ اکثر جد و جہد کا نتیجہ ہوتا ہے۔ سیسیلیا کہتی ہیں کہ انہیں جو الہامی کیفیت ان پر طاری ہوتی ہے وہ اکثر جد و جہد کا نتیجہ ہوتا ہے۔ سیسیلیا کہتی ہیں کہ جب میں نے پہلی بار باڈی آرٹ ورک شروع کیا تو میرے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی پیسے نہیں تھے، اور صرف دلیا، آلو اور سنترے پر گزارا ہو رہا تھا۔ یہ چیزیں معجزانہ طور پر بے حد سستی ہوا کرتی تھی، اور ان کا ہفتے بھر کا گزارا صرف $2 میں ہو جایا کرتا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ جو فن درد سے ابھرتا ہے اس کے اندر بہت ہی نازک اور حساس جذبات پوشیدہ ہوتے ہیں۔ جو فن درد سے ابھرتا ہے اس کے اندر بہت ہی نازک اور حساس جذبات پوشیدہ ہوتے ہیں۔ سیسیلیا ایک بہترین انشا پرداز بھی ہیں۔ ان کی تحریریں ادبی شاہکار ہوتی ہیں، اور اگر آپ ان کی تحریر سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں تو ان کی بصری ڈائریوں کا ضرور مطالعہ کریں، جسے آپ اس ویب ایڈریس پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اکبر زاہد کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ پھر کبھی کسی دوسرے موضوع پر ایک معلوماتی گفتگو آپ کے ساتھ ضرور ہوگی۔ اس سے قبل کہ ہم اپنا ویڈیو بند کریں، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو براہ کرم اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی بر وقت اطلاع آپ کو مل سکے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔